Assalamu alaikum. I'm Bushra Lateef. I am the CEO and founder for Nani.pk. Nani.pk basically आपकी डिजिटल नानी है. जो आपकी नानी थी उन्हें ओल्ड वर्ल्ड विजडम तो था, उनके पास वो पुरानी नॉलेज तो थी, वो कल्चरली सेंसिटिव कंटेंट तो था, लेकिन आजकल की मॉडर्न नॉलेज नहीं थी. तो ये गैप हमने एड्रेस किया बिकॉज इट्स अमलगमेशन ऑफ कंटेम्प्रेरी नॉलेज एंड ओल्ड वर्ल्ड विजडम. बेसिकली एज मिलेनियल्स जो आजकल जो पेरेंट्स बन रहे हैं, वो उनको कोई प्रॉब्लम होता है वो सीधा जाते हैं गूगल के पास. तो हमने उसको कल्चरली सेंसिटिव भी कर दिया और इस प्रॉब्लम को भी हमने एड्रेस कर दिया कि मॉडर्न जो नॉलेज है आज का, जो डिजिटलाइज्ड है हर चीज़, और उसके साथ ही जो कल्चरली जो सेंसिटिव चीज़ें हैं कि पाकिस्तान में हाउ इज़ पेरेंटिंग टॉक्ड अबाउट, हाउ इज़ मदरहुड टॉक्ड अबाउट, वो चीज़ हमने एड्रेस कर दी Nani.pk के थ्रू. मैं बेसिकली एक रिमोट डिस्ट्रिक्ट जो KPK में है, डेरा इस्माइल खान से हूँ. वहाँ when I used to notice the mothers around me, my sister-in-law, वहाँ पे sourcing something as basic as a formula milk was difficult. वहाँ इस तरह की चीज़ें अवेलेबल ही नहीं होती थी. And the only resort for parents residing in tier 2 and tier 3 cities was either bulk buying, या तो फिर वो किसी बड़े शहर से किसी को कह के कॉल करके चीज़ें मंगवाते थे. यहाँ पे मैंने बेसिकली मार्केट गैप नोटिस किया. आई वाज लाइक ओ माय गॉड, इट्स एन $8.5 बिलियन मार्केट और इस प्रॉब्लम को कोई एड्रेस नहीं कर रहा है. तो एंटरप्रेन्योर्स बेसिकली तो होते ही इस तरह से हैं कि वो मार्केट में गैप देखते हैं और उसको एड्रेस करते हैं थ्रू एग्जीक्यूशन. हमने इनिशियली Nani.pk जो ब्रांड है वो हमने स्टार्ट किया था इन अक्टूबर 2021. सो देयर वाज अ लॉट ऑफ वर्किंग. हमने पेन पॉइंट्स देखे पेरेंट्स के, स्पेशली जो न्यू मदर्स होती हैं, जो फर्स्ट टाइम मदर्स होती हैं, उनको नहीं पता होता कि बच्चे की परवरिश किस तरह से करनी है, या एक न्यू बॉर्न की केयर किस तरह से करनी है, या उसके लिए शॉपिंग क्या करनी है, बिकॉज वो फर्स्ट टाइम मदर्स होती हैं. तो ये गैप हमने एड्रेस किया थ्रू अ मार्केट प्लेस जिसमें एक ही जगह उनको स्टार्टिंग फ्रॉम फार्मूला मिल्क टू डायपर्स टू अपैरल टू किड्स हार्डवेयर टू किड्स फर्नीचर, बच्चों के कोर्सेज, वर्कशॉप्स, सब कुछ एक ही जगह पे अवेलेबल था. इट्स अ वन स्टॉप सोल्यूशन फॉर द न्यू मम्स आउट देयर. सो बेसिकली हमने उसको कम्युनिटी के साथ कनेक्ट कर दिया, मार्केट प्लेस को, जहाँ जाके मदर्स अपनी कंसर्न्स शो कर सकती हैं, अपने प्रॉब्लम्स बता सकती हैं और शेयर कर सकती हैं, लाइक वाइज उनके जो काउंटर पार्ट्स हैं, उनकी जो फेलो मदर्स हैं उनके साथ. सो Nani.pk सिर्फ डिजिटाइज्ड प्लेटफॉर्म नहीं है, बल्कि इट्स पाकिस्तान्स फर्स्ट AI पावर्ड पेरेंटिंग प्लेटफॉर्म. सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्योंकि startup industry में it's booming and it's everywhere, so obviously we could not be left behind and we readily adopted artificial intelligence, जो कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा एक चाइल्ड केयर इंडस्ट्री में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमने इंट्रोड्यूस कराया कि उसको किस तरह उसके हम फ़ायदा उठा सकते हैं, किस तरह हम ज़्यादा इंगेजमेंट ला सकते हैं, और किस तरह हम पाकिस्तान की जो पेरेंटिंग इंडस्ट्री है उसको हम जो है चेंज कर सकते हैं. हमने पाकिस्तान में पहली दफ़ा एक उर्दू और कल्चरली सेंसिटिव AI चैटबॉट इंट्रोड्यूस किया है, क्योंकि हमें जो कस्टमर्स आते थे उनको वो बेसिकली पाकिस्तान में जो मदर्स थी, जो न्यू मदर्स थी, वो टेक सेवी नहीं होती थी. हमने ये प्रॉब्लम भी एड्रेस किया, हमने इसको सॉल्व किया. हमने AI को पहली दफ़ा कल्चरली सेंसिटिव बनाया of how parenting or motherhood is talked about in Pakistan by connecting it to the media of the country. आप imagine करें कि your mother is no more. So basically Nani gives you a mother to talk to. आप हमारे AI chatbot के साथ इस तरह से बात कर सकते हैं जिस तरह आप अपनी मदर से बात कर रहे हो, जिस तरह न्यू मदर्स अपनी माँ से बात कर रहे हो, उनसे एडवाइस लेने के लिए, क्योंकि जो हमारी कल्चरली सेंसिटिव AI है वो एक एम्पैथेटिक एडवाइस देती है यूज़र को और हेल्प करती है कि उन्होंने शॉपिंग न्यू बॉर्न के लिए या अपने बच्चे के लिए किस तरह से करनी है.
اس میں بہت ایڈوانسڈ لیول کے سجیشنز بھی ہوتے ہیں. سو بیسیکلی اٹس ریفائنز یور شاپنگ چوائسیز اینڈ اٹس بیسیکلی اے ڈیجیٹل مدر ٹو ہیلپ یو نیویگیٹنگ یور مدرہڈ جرنی. اور صرف یہی نہیں, آپ تو جانتے ہیں کہ ایکسنٹ پرابلم جو ہے وہ یوزلی اے آئی اکثر کیپچر نہیں کرتی ہے. تو ہم نے وہ پرابلم بھی سالو کیا کہ پٹھان اردو تھوڑی ڈفرینٹ بولتے ہیں, پنجابی تھوڑی ڈفرینٹ بولتے ہیں, لیکن ہمارا جو اے آئی چیٹ باٹ ہے وہ بیسیکلی اٹ کین ایبزارب آل دا ایکسنٹس, آل دا ڈفرینٹ ایکسنٹس, اور وہ سملرلی ہی ان کو اس طرح سے سلوشن یا آنسر پرووائڈ کرتا ہے. پاکستان میں اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم از ریلیٹیولی نیو. بہت ہی کم لوگ ہیں اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم میں پاکستان کے, لیکن بہت قابل اور بہترین لوگ ہیں پاکستان کی اس انڈسٹری میں جو پاکستان کو آگے لے کے جا رہے ہیں. اور یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ انوویشن ہی ایک ملک کو آگے لے کے جاتی ہے, اور ٹیکنالوجی سے اگر پاکستان فائدہ ابھی نہیں اٹھائے گا تو وہ کس طرح آگے جا سکتا ہے. تو جو اسٹارٹ اپ انڈسٹری ہے وہ اپنا پارٹ پلے کر رہی ہے ملک کی ترقی میں. کوئی بھی ملک ٹیکنالوجی اڈاپٹیشن اور انوویشن کے بغیر آگے نہیں جا سکتا. اور اسپیشلی اگر ہم پاکستان میں دیکھیں کہ اور انڈسٹریز اتنی بہتر پرفارم نہیں کر رہی ہیں, تو یہ جو ایک ہماری چھوٹی سی بومنگ انڈسٹری ہے اسٹارٹ اپ کی, وہ اپنا پارٹ بہت اچھے طریقے سے پلے کر رہی ہے کہ پاکستان کو ہم کسی طریقے سے آگے لے کے جائیں. اور اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم میں یا اسٹارٹ اپ انڈسٹری میں بہت سارے ینگ لوگ ہیں جو آگے آ رہے ہیں, جو انوویشن لا رہے ہیں. ایز اے ویمن فاؤنڈر اور ایز اے سولو انٹرپرینور مجھے کافی مشکلات اسٹارٹنگ میں ہوئیں, لیکن جو اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم کے لوگ ہیں دے آر ویری ہیلپ فل اینڈ دے وانٹ ٹو ٹیک یو فارورڈ, دے وانٹ ٹو ہیلپ دا نیو کمرز میک دیئر مارک. اس طرح کی کافی جو ہیں اس طرح کے ادارے ہیں جو اسپیشلی جو ویمن انٹرپرینورز ہیں ان کو آگے لے کے آتے ہیں یا ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, جس طرح آئی ٹو آئی ہو گیا, جس طرح سرکل ویمن ہو گیا, اور ریسنٹلی جو پی ایم اسٹارٹ اپ فنڈ تھا اس کا بھی جو ہے ہمارے ریسنٹ پی ایم نے وہ انٹروڈیوس کرایا ہے. جو گورنمنٹ ہے پاکستان کی وہ کافی سیریس اسٹیپس لے رہی ہے بائی انٹروڈیوسنگ اگنائٹ, اور تھرو آؤٹ جو انکیوبیشن سینٹرز گورنمنٹ نے ابھی اوپن کیے ہیں, این آئی سیز اراؤنڈ دا کنٹری. چھوٹے شہروں میں بھی انہوں نے اب انکیوبیشن سینٹرز اوپن کر لیے ہیں. ایون آئی واز انکیوبیٹڈ in NIC پشاور which did a great job. So basically وہاں پہ اسٹارٹ اپس کو انکیوبیٹ کر کے جو ینگ انٹرپرینورز ہیں یا جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو ینگسٹرز ہیں جو اس اسٹارٹ اپ انڈسٹری میں آنا چاہتے ہیں, so there is a way to do it which is by incubating yourself or your idea into incubation centers and they are everywhere. ہر چھوٹے شہر میں اب تو وہ کھل گئے ہیں. سو وہاں سے بیسیکلی آپ کو ٹریکشن ملتی ہے, وہاں سے آپ کو وہ ایکسپرٹس کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں اینڈ دیٹس دا وے فارورڈ. اگر میں کوئی میسیج دینا چاہوں ینگسٹرس کو جن کے پاس انوویٹیو آئیڈیاز ہیں یا جو اپنا بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی ٹیکنالوجی بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ یہ ہوگا کہ اگر آپ کے پاس ضروری نہیں ہے کہ ڈگری ہو تو آپ کامیاب ہوں گے یا آپ ٹیلنٹڈ ہیں تو کامیاب ہوں گے. ہاں لیکن ایک چیز ہے اور وہ ہے اف یو ڈونٹ گیو اپ. پیپل ہو سکسیڈ دے ہیو دس اسٹبن ایٹیٹیوڈ آف ناٹ گیونگ اپ. جیسے وہ کہتے ہیں کہ یونیورس فالز ان لو ود اے اسٹبن ہارٹ. سو آئی جسٹ لیو بائی دیٹ. پرسیویرنس, ریزیلینس از دا مین تھنگ which keeps you going and which makes you successful.